शब कद्र की फ़ज़ीलत क्या है? शब कद्र में क्या होता है? शब कद्र की निशानियाँ क्या-क्या हो सकती हैं? शब कद्र में पढ़ने वाली दुआ कौन-सी है? शब कद्र में क्या-क्या पढ़ना चाहिए? ये सब जानेंगे आज की वीडियो में। लिहाजा आप सब लोगों से गुज़ारिश है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मशाइख ने लिखा है कि शब कद्र में हर चीज़ सजदा करती है, हत्ता के दरख्त ज़मीन पर गिर जाते हैं और फिर अपनी जगह खड़े हो जाते हैं, मगर इन चीज़ों का ताल्लुक अमूरे कश्फ से है जो हर शख्स को दिखाई नहीं देते। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैंने ख्वाब में शब कद्र देखी मगर फिर मुझे भुला दिया गया। ये रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा की ताक रातों में है। ये रात पाक और बावकार होती है, ये मुअतदिल रात होती है। हज़रत इबादा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हदीस ज़िक्र की है कि इस रात की अलामात ये हैं कि वो रात खिली हुई चमकदार होती है, साफ और शफ़ाफ, ना ज़्यादा गर्म और ना ज़्यादा ठंडी, बल्कि मुअतदिल। गोया के इसमें अनवार की कसरत से चांद खिला हुआ है और इसके बाद सुबह का सूरज बगैर शुआ के तुलू होता है। ऐसा बिल्कुल हमवार टिकिया की तरह होता है जैसा कि 14वीं रात का चांद। अल्लाह ताला ने इस दिन आफताब के तुलू के वक्त शैतान को इसके साथ निकलने से रोक दिया। बहुत सी अहादीस के मुताबिक शुआ के बगैर आफताब का तुलू होना है और ये अलामत हमेशा होती है, बाकी अलामात का पाया जाना जरूरी नहीं। इसी तरह समंदर का पानी मीठा हो जाना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये रात साफ और रोशन होती है, गोया इसमें चांद चमक रहा है, इंतहाई पुरसुकून होती है। इस रात में सर्दी होती है न गर्मी। इस रात को सुबह तक किसी तारे को नहीं फेंका जाता और जब सुबह का सूरज तुलू होता है तो इसकी शुआएं नहीं होती और 14वीं के चांद की मानिंद होता है और इस रोज इसके तुलू होते वक्त शैतान उसके सामने नहीं आता। इस अजीम रात की हर घड़ी कबूलियत से माला माल होती है। हर लम्हा अल्लाह करीम की तवज्जो और रहमत का दरिया जो बन पर होता है। लिहाजा हमें पूरे ज़ौक़ और शौक़ के साथ दुआ मांगने का एहतमाम करना चाहिए। उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से मरवी है कि मैंने अल्लाह के पाक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर मुझे लैलतुल क़द्र नसीब हो तो मैं क्या दुआ मांगूं? तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यूं दुआ करो, अल्लाहुम्मा इन्नका अफ़ून तुहिब्बुल अफ़्वा फ़अफ़ु अन्नी। गनियतुत तालिबीन में हज़रत सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी इरशाद फरमाते हैं कि लैलतुल क़द्र में ज़मीन का कोई टुकड़ा ऐसा नहीं होता जहाँ फरिश्ते सजदा या क़याम की हालत में मोमिन मर्दों या औरतों के लिए दुआ न मांग रहे हों। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ज़मीन पर उतरते हैं, तमाम मोमिनीन से मुसाफ़िहा करते हैं, सलाम कहते हैं और उनसे कहते हैं, अगर तुम अताअत गुज़ार हो तो तुम पर कबूलियत और एहसान के साथ सलामती हो, अगर तुम गुनहगार हो तो तुम पर मुश्क के साथ सलामती हो, अगर तुम सो रहे हो तो तुम पर रज़ाए इलाही के साथ सलाम हो, अगर तुम कब्र में हो तो तुम पर खुशी और खुशबू के साथ सलाम हो, और अगर कोई बे औलाद इस अजीम रात में औलाद के लिए दस्ते सवाल दराज करता है तो इसकी औलाद की दौलत से मालामाल किया जाता है। ये वो मुअज़्ज़म रात है जिसमें अल्लाह ताला अपनी शान के मुताबिक जलवागर होते हैं और दूसरी तरफ फरिश्ते रूए ज़मीन पर गली गली हर कूचे में फैल जाते हैं। अल्लाह की रहमत पुकार पुकार कर कह रही होती है कि है कोई बख्शिश तलब करने वाला कि इसको बख्श दूं, है कोई मग़फ़िरत चाहने वाला कि इसको माफ़ कर दूं। ये अमल तुलुए फजर तक जारी रहता है और कोई खुश नसीब अपनी खाली झोलियाँ भर कर ले जाते हैं। शब कद्र की असल इबादत नमाज है। इस रात को जितना मुमकिन हो सके क़याम करना चाहिए। अल्लाह की बारगाह में खड़े होकर नफिल नमाज़ें अदा करनी चाहिए। रात के अंदर बंदा मोमिन को चाहिए कि वो खूब तौबा व इस्तिग़फ़ार करे। हज़रत अबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें शब कद्र की खबर देने के लिए तशरीफ ला रहे थे कि दो मुसलमान आपस में कुछ झगड़ा करने लगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं तुम्हें शब कद्र बताने के लिए निकला था, लेकिन फलां और फलां ने आपस में झगड़ा कर लिया, जिसकी वजह से शब कद्र का इल्म वापस उठा लिया गया और उम्मीद यही है कि तुम्हारे हक में यही बेहतर होगा
ہوگا، لہٰذا اب تم اسے رمضان کی 21ویں، 23ویں، 25ویں، 27ویں اور 29ویں رات میں تلاش کرو۔ اس حدیث شریف سے پتہ چلا کہ آپس کا جھگڑا اس قدر برا عمل ہے، اس کی وجہ سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قلب اطہر سے شب قدر کی تعین اٹھا لی، اگرچہ بعض وجوہ سے اس امت کا فائدہ ہو گیا۔ امیر المومنین حضرت سیدنا علی المرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جو کوئی شب قدر میں سورہ قدر 7 مرتبہ پڑھتا ہے، اللہ عز و جل اسے ہر بلا سے محفوظ فرما دیتا ہے اور 70,000 فرشتے اس کے لیے جنت کی دعا کرتے ہیں۔ جو کوئی سال بھر میں جب کبھی جمعہ کے روز نماز جمعہ سے قبل 3 بار سورہ قدر پڑھتا ہے تو اللہ عز و جل اس روز کے تمام نماز پڑھنے والوں کی تعداد کے برابر نیکیاں لکھ دیتے ہیں۔ یوں تو مختلف مقامات پر شب قدر کی فضیلت کے متعلق متعدد ارشادات موجود ہیں، لیکن چونکہ اس پر اللہ کریم نے خود سورہ اتاری ہے اور اس کے سارے فضائل خود رب العزت نے بیان فرما دیے ہیں، تو مناسب یہی معلوم ہوتا ہے کہ سب سے پہلے اس سورہ کا ذکر ہو جائے جو اس موقع پر نازل ہوئی۔ اس سورہ مبارکہ میں ارشاد ہوا، بے شک ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں اتارا، اور آپ نے کیا جانا کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے، اور اس رات میں فرشتے اور جبرائیل امین اپنے پروردگار کے حکم سے عمل خیر لے کر اترتے ہیں۔ یہ رات طلوع فجر ہونے تک سراسر سلامتی ہے۔ 83 سال 4 ماہ کی عبادت۔ اس سورہ مبارکہ سے معلوم ہوا کہ اس کی ایک رات کی عبادت 1000 مہینوں سے بھی بہتر ہے۔ امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ کریم کا یہ فضل عظیم ہے کہ اس میں ایک ایسی رات ہے جس میں اگر خشوع و خضوع سے عبادت کی جائے تو اس کا اجر 83 سال 4 ماہ کی مسلسل عبادت سے زیادہ ہے۔ اس آیت طیبہ میں عبادت کے اجر کو اس مدت تک محدود نہیں کیا، بلکہ اس کے عدد کا تعین اپنے پاس رکھتے ہوئے اس سے بھی زیادہ اجر ثواب عطا ہو سکتا ہے۔ اس ضمن میں مختلف مفسرین کی آراء موجود ہے جن کو پڑھ کر یہ نتیجہ اخذ کیا جا سکتا ہے کہ جو شخص جتنا زیادہ خشوع و خضوع سے اللہ کی عبادت کرے گا اس کے اجر میں اتنا اضافہ ہوگا۔ لیلۃ القدر کے حوالے سے نازل ہونے والی اس سورہ کے شان نزول کے حوالے سے مختلف روایات موجود ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سنا کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین سابقہ امتوں کے لوگوں کی عمروں کی طوالت کی بابت گفتگو کر رہے تھے، بات پر مغموم تھے کہ ان کی عمریں سب سے کم ہیں۔ سابقہ امتوں کے لوگ اعمال میں ان پر سبقت لے جائیں گے، اور بعض جگہ یہ بھی ذکر ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہم سے خود فرمایا کہ میری امت کے لوگوں کی عمریں کم ہیں، تو اعمال میں دیگر امتوں کے لوگ سبقت لے جائیں گے، جس پر اللہ کریم نے یہ آیت نازل فرمائی۔ اگر ان آیات کے مضامین کو اختصار کے ساتھ بیان کیا جائے تو کچھ یوں ہوگا کہ اللہ کریم نے اس رات وہ کتاب نازل فرمائی جو بنی نوع انسان کی ہدایت کے لیے ہے اور ان کے لیے دنیوی اور اخروی سعادت کا سامان ہے۔ اس سورہ مبارکہ میں کہ لیلۃ القدر کی فضیلت کو سوالی انداز میں بیان کیا گیا ہے اور اس کی اہمیت کو اجاگر کیا گیا ہے۔ اس میں امت مسلمہ کو خوشخبری دی گئی ہے کہ اگر تم اس ایک رات میں عبادت کرو گے تو آپ کو 1000 مہینوں کا اجر ملے گا۔ اس رات میں فرشتے نازل ہوتے ہیں اور اللہ کی طرف سے خیر و برکت لے کر آتے ہیں، اور یہ سلسلہ فجر تک جاری رہتا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔